इस महीने के पहले 10 दिन हैं जुलहज के, इनको अशरा जिलहज कहा जाता है। अशरा का माना 10 होता है, जिलहज का माना हज वाले। हज वाले पहले 10 दिन, क्योंकि हज के अक्सर आमाल जुलहज के महीने में और उसके पहले 10 दिनों में किए जाते हैं, इसलिए इसको अशरा जिलहज कहा जाता है। यह वो अशरा है जिसकी कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कसम उठाई। 30वां पारा है सूरा अल फजर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वल फजर, मुझे सुबह की कसम। वलयालिन अश्र, मुझे 10 रातों की कसम। वश्शफ़अ वल वत्र, मुझे जुफ्त की और ताक की कसम। अक्सर मुफस्सरीन के नजदीक इससे मुराद अशरा जिलहज्जा है। दूसरी खुसूसियत, यह जो अशरा मुबारका है जो चंद दिनों बाद शुरू हो जाएगा, यह ऐसा अजीम अशरा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस अशरे को अपने कुरान में अय्याम मालूमात कहा। स्पेसिफाइड डेज, खास दिन, तयशुदा दिन, मशहूर दिन, मारूफ दिन, जाने पहचाने दिन। अल्लाह के यहां वो दिन जिन दिनों की शोहरतें हैं, वो दिन जिन दिनों के कुरान में चर्चे हैं, वो दिन जिन दिनों के आसमानों में तज़किरे हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में इनको अय्याम मालूमात कहा, जहां अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत इब्राहीम का तज़किरा किया कि उस वक्त को याद करो, बव्वअना लिइब्राहीम मकानल बैत, हमने इब्राहीम को बताया कि मेरा घर कहां बनाना है, कहां बनाना है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह की तामीर से फारिग हुए तो रब ताला ने कहा, वअज़्ज़िन फिन्नासि बिलहज, ऐ इब्राहीम अब आप लोगों में ऐलान कर दें, हज के लिए आया करें। कहा, अल्लाह मैं कमजोर हो ना तवा, मेरी आवाज कहां कहां पहुंचेगी। कहा, तुम्हारे जिम्मे ऐलान करना है, वअलैनल बलाग, उसको पहुंचाना हमारे जिम्मे है। उस मौके पे अल्लाह ने कहा, यअतूका रिजालन वअला कुल्लि दामिरिन यअतीना मिन कुल्लि फज्जिन अमीक लियशहदू मनाफिअ लहुम। इब्राहीम तुम इस घर के हज का ऐलान कर दो, लोग दूर दराज से आएंगे, पैदल भी आएंगे और दुबली पतली ऊंटनियों पे दूर दराज के इलाकों से, गहरी गलियों महल्लों चौकों चौराहों से तेरे पास आएंगे। लियशहदू मनाफिअ लहुम, दीनों दुनिया की बरकतें उनको बैतुल्लाह में आके मिलेगी। ये बरकतों वाला घर है, यहां से उनको हिदायत मिलेगी, उनके सीने पाक होंगे, इत्तेहाद का पैगाम मिलेगा, उनकी सोचें पाक होंगी, वो शिर्क से पाक होंगे, उनको खालिस अकीदा मिलेगा, तौहीद की नेमत मिलेगी, उम्मत का तारुफ मिलेगा, आपस में मोहब्बत मिलेगी। और इन दिनों के अंदर यज़्कुरुस्मल्लाह फी अय्यामिन मालूमात, इन खास दिनों के अंदर वो अल्लाह को याद भी करेंगे, अल्लाह का जिक्र भी करेंगे। यहां भी अल्लाह ने इन दिनों का तज़किरा किया। एक तीसरा मौका है, हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रब ताला ने कहा, मूसा मेरा तेरे साथ वादा है, 30 दिन तुमने इबादत करनी है, रोजा रखना है, मेरी याद में मस्त रहना है, और उसके बाद 10 दिन मजीद मेरी इबादत में लगाने हैं, और फिर मैं तुम्हें कोहे तूर पे बुला के अपनी हम कलामी का शरफ नसीब करूंगा। इंसानी तारीख में यह शरफ हजरत मूसा को नसीब हुआ,
بالکل ایسے جیسے آپ کال کر رہے ہوتے ہیں سمجھانے کے لیے. حقیقت ہم نہیں سمجھ سکتے. آپ کے افہام اور موجودہ دور کی عقلوں کے بات کو قریب کرنے کے لیے، سمجھانے کے لیے مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں. جناب موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے ایسے بات کی جیسے ہم کال کرتے ہیں، براہ راست بات کی. جناب موسیٰ نے اللہ کی بات کو سنا، ہم کلامی کا شرف نصیب ہوا. کلم اللہ موسیٰ تکلیما. اللہ نے جناب موسیٰ کو یہ اعزاز دیا کہ کوہ طور پہ بلا کے رب تعالیٰ نے موسیٰ سے ہم کلامی کی، گفتگو کی، محبت کی باتیں کی. اور جس دن کو اللہ نے باتوں کے لیے منتخب کیا، اور وہ 40 دن جو اللہ نے موسیٰ کی عبادت کے لیے پسند کیے، امام ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی تفسیر ابن کثیر میں لکھتے ہیں کہ مفسرین کے بہت بڑے امام حضرت امام مجاہد رحمہ اللہ، جنہوں نے قرآن کی تفسیر جناب ابن عباس سے سیکھی، 3 مرتبہ قرآن کی تفسیر سیکھی اور 30 مرتبہ قرآن کی تلاوت صحابی رسول جناب عبداللہ ابن عباس سے سیکھی، جن کے بارے میں امام ابن تیمیہ نے کہا اذا جاءك التفسير عن مجاہد فحسبك بی. جب امام مجاہد قرآن کا مفہوم بیان کر دیں پھر کسی اور کے پاس جانے کی کوئی ضرورت نہیں رہتی. امام مجاہد فرماتے ہیں کہ اللہ نے حضرت موسیٰ سے جو 30 دن عبادت کے لیے خاص کیے وہ یہ ذی القعدہ کا مہینہ تھا، اور جو 10 دن علیحدہ خاص کیے اور ٹوٹل 40 ہوئے وہ 10 دن ذو الحجہ کے 10 دن تھے. وَوَعَدْنَا مُوسَىٰ 30 لَيْلَةً. یہاں بھی اللہ نے ان 10 دنوں کا اسپیشل تذکرہ کیا. ہم نے موسیٰ سے 30 راتوں کا وعدہ لیا. وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ. اور پھر مزید 10 کا وعدہ لے کے 40 پوری کر دیں. اور اللہ رب العزت نے جس دن حضرت موسیٰ سے ہم کلامی کا شرف ان کو بخشا، امام ابن کثیر رحمہ اللہ کی تحقیق کے مطابق یا ان کی تفسیر کے مطابق وہ ذو الحجہ کی 10 تاریخ تھی، عید والا دن تھا، عید الاضحیٰ. ترتیب سے گنتے جائیے گا. پہلی فضیلت ان دنوں کی اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں قسم اٹھائی، والفجر ولیال عشر. جناب ابراہیم کا تذکرہ آیا، بیت اللہ کی تعمیر سے فارغ ہوئے تو ان سے اعلان کروایا کہ ان دنوں میں آ کے بیت اللہ کا حج کریں اور ایام معلومات میں لوگ اللہ کا ذکر کریں. جناب موسیٰ کی باری آئی، ان کو ہم کلامی کا شرف دیا، عبادت کے لیے دن خاص کیے، تو اللہ رب العزت نے بالخصوص ذی الحج کے 10 دن اور بالخصوص 10 دنوں میں سے علی الوجہ الاخص 10 تاریخ کو اسپیشلی اللہ رب العزت نے جناب موسیٰ کو کوہ طور پہ بلا کے انہیں ہم کلامی کا شرف نصیب کیا.